अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयदा नुसरत सिरातुल मुस्तकीम से। कैसे हो आप सब? आज मैं नक्शबंदी, अहमद नक्शबंदी, जो काला सांड के नाम से मशहूर है, और इसका जो बैकग्राउंड देखेंगे आप, ये रमेश ऑटो वाला और निहायत ही बदबख्त, और इसका जो फैमिली बैकग्राउंड भी देखेंगे वो भी आपको कुछ ख़ास नहीं मिलेगा, क्योंकि ये एक ऐसी फैमिली से बिलोंग करता है जो ना तालीमात में वो लोग आगे हैं और ना ही इसको अच्छी तरबियत दिए हैं, क्योंकि इसका जो रिकॉर्ड है, जो पिछला रिकॉर्ड है, हम उसको अभी मद्देनज़र रखते हुए हमको आगे की बात करनी चाहिए। क्योंकि देखिए, एक हिदायत होती है, रब्बुल आलमीन जिसको हिदायत अता करता है, वो चाहे पिछले वो उसकी ज़िंदगी से कुछ भी हो, चाहे वो डाकू हो या फिर गैर गलत हरकतों में हो, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन क़ादिर है किसी को हिदायत देने पर। तो ये शख्स की ये कैफ़ियत है, ना ही इसको इल्म है, इल्म का ABCD नहीं मालूम है इसको, और इसको बिठा दिए हैं मिंबर पर। और ऐसे शख्स को बिठाने की वजह क्या हो गई, आप हालात देखते हैं तो हुआ क्या भी कि काफ़ी सारे जितने भी लोग इसके पीछे जा रहे हैं वो भी इसकी खसलियत के ही लोग हैं। क्योंकि देखिए, अच्छे लोग अच्छी कंपनी पसंद करते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है, नबी करीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अच्छी सोबत इख्तियार करो और बुरी सोबत पैसे देकर छोड़ो। तो ये बुरी सोबत को जो अपना रहे हैं वो अपाहिज लोग हैं, दिमाग से बिल्कुल हटे लोग हैं। वो दिमाग का कोई काम ही नहीं हो, बस ये कॉमेडी करता है, इसको हंसना है। दीन और इस्लाम सीखना नहीं है वहाँ पर। इसकी जितनी भी बयानात है उसमें दीन इस्लाम सीखने नहीं आता है कोई, ना ही ये सिखाता है। याद रखें आप, ये फर्स्ट इसका टारगेट होता है कि अल्लाह ताला रब्बुल आलमीन की जो इज़्ज़त और शान है उसको घटाएं, उसको गिराएं जी। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अहदीस है, ये कभी हदीस का मजाक उड़ाता है, बोलता है कि हदीस पर हमको चलने की ज़रूरत नहीं है, जैसी हदीस है वैसी चलने की ज़रूरत नहीं है। इसका मतलब ऐसा नहीं है, आगे हम जो चाहे ऐड कर सकते हैं, मतलब ये इसके बाप दादा का दीन है। जी हाँ, ये वही बताना चाहता है। आइए, इसका ऐसा किस्सा है जो खबर का हिस्सा, खबर में अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, खबर में जब तदफीन कर दिए थे उनकी, तो खबर में जब फरिश्ते आए हैं, तो आप वो किस्सा आप देखें, फिर आगे मैं बात करती हूँ। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। पाक सरकार का आपको कब्र शरीफ में मज़ार अक़दस में लिटा दिया गया, कब्र शरीफ बंद हो गई, फरिश्ते आए, आकर कहने लगे मन रब्बू का। गौसे पाक से सवाल कर रहे, मन रब्बू का। गौसे पाक सरकार ने कहा, क्या तुमको आदाब नहीं मालूम कि बात करने से पहले सलाम किया करो? हाय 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 हाय, मेरे गौस की हुकूमत तो दे। तो मेरे गौसे पाक सरकार फरिश्तों से कहने लगे, बात करने से पहले सलाम किया करो, आदाब नहीं मालूम? तो फरिश्ते अदब से खड़े होकर कहने लगा, अस्सलामु अलैकुम या अब्दुल क़ादिर, ए अब्दुल क़ादिर आप पर सलाम हो। तो आपने सलाम का जवाब दिया। जवाब देते ही फिर फरिश्ते पूछे मन रब्बू का। तो गौसे पाक ने कहा, पहले मेरे सवाल का जवाब दो, फिर मैं तुम्हें तुम्हारे सवाल का जवाब देता हूं। बोले अब्दुल क़ादिर आपके क्या सवाल हैं? कि जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान की तख्लीक की, आदम की, उस वक्त तुमसे कहा था कि मैं अपना खलीफा तैयार कर रहा हूं, खलीफा बना रहा हूं, तो तुमने जवाब में कहा नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक। ए अल्लाह, हम तेरी इबादत के लिए हैं, तेरी तस्बीह करेंगे, तेरा जिक्र करेंगे। मौला, तू इंसान को क्यों पैदा कर रहा है, ये दुनिया में जाके कत्ल करेंगे। जब रब ने तुमसे मशवरा किया तो तुमने हाथ जोड़कर, मेरे मौला तू जो करता है वो अच्छा करता, तुमने ऐसी बात क्यों नहीं कही? रब को मशवरा कैसा दिया? गौसे पाक सरकार, मेरे रब को तुमने मशवरा क्यों दिया कि तू इनको कहीं को पैदा कर रहा, हम लोग है ना, तुम इतनी बड़ी बात कैसा बोले? फिर दूसरी बात पूछे, दूसरा सवाल यह है कि जब मेरे दादा आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हो रही थी तो तुमने इल्जाम लगाया ये दुनिया में जाके कत्ल करेंगे। तुमने इतनी बड़ी हिम्मत का काम कैसे किया कि मेरे दादा पे इल्जाम लगाया? फरिश्ते परेशान हो गए, बोले ये बाप रे बाप, अब्दुल क़ादिर ने तो पकड़ लिया है। बोले वो जानते हैं ये कोई मामूली इंसान नहीं है, ये तो महबूब खुदा है। वो जानते हैं ये महबूब सुबहानी है, वो जानते हैं ये वो जात है जिस पर रब बड़ा मेहरबान है। सरकार गौसे पाक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरिश्तों से कहा
تو فرشتے عرض کرنے لگے اے عبد القادر جب یہ واقعہ ہوا تھا آدم علیہ السلام کا, جب اللہ نے پوچھا, جب ہم نے جواب دیا, ہم دونوں تھوڑی تھے, وہاں تو پورے فرشتے تھے, آپ سب سے پوچھو. تو بولے جاؤ سب کو جمع کرو, میں پوچھنے آ رہا ہوں. بولے سارے فرشتوں کو انہوں نے جمع کیا اور غوث پاک کی روح مبارک آسمانوں میں سیر کرنے لگی, اور جا کر سب فرشتے عرض کرنے لگے اے اللہ عبد القادر نے پکڑ لیا ہے, وہ ہم سے سوال کرنے لگے ہیں. تو رب نے فرمایا جب عبد القادر پوچھتا ہے تو میرے فرشتوں جواب دو, عبد القادر پوچھ رہا ہے تو جواب دو. فرشتے پریشان ہو گئے, سرکار غوث پاک کی روح پہنچی, غوث پاک پوچھنے لگے تو فرشتے عاجز آ گئے, سوال کا جواب نہیں دے سکے. تو کہنے لگے اے اللہ ہمیں عبد القادر کے ان سوالوں سے بچا لے. تو رب فرماتا ہے عبد القادر ان کو چھوڑ دو, عبد القادر ان کو چھوڑ دو. تو غوث پاک سرکار کی روح مبارک نے عرض کیا اے اللہ تیرے حکم سے میں ان کو چھوڑتا ہوں, لیکن مولا میری ایک شرط ہے جو ان کو پوری کرنی ہوگی. تو رب فرماتا ہے عبد القادر ان پر شرط بیان کرو. تو غوث پاک سرکار اب فرشتوں کو شرط سنا رہے ہیں, سنو اے فرشتوں, رب کے حکم سے میں تم کو چھوڑ رہا ہوں مگر ایک شرط ہے. فرشتوں نے کہا اے عبد القادر کیا شرط ہے؟ تو کہتے ہیں کہ سنو, آج سے لے کر صبح قیامت تک جب کبھی خبر میں میرا مرید آئے گا پوچھ پوچھ کر اس کو پریشان نہیں کرو گے, اس پہ آسانی کرو گے, اس کو پریشان نہیں کرو گے, اس کو آسانی دو گے. تو سارے فرشتے ہاتھ جوڑ کر کہنے لگے عبد القادر یہ تو کام ہم رب کے حکم سے کرتے ہیں, اس میں ہمارا اختیار کہاں ہے؟ تو کہا پھر آپ رب سے گزارش کر کے اجازت لے لو. سارے فرشتے رب کی بارگاہ میں عرض گزار ہوئے اے اللہ عبد القادر نے یہ شرط رکھی ہے, رحم کر مولا. تو رب نے حکم دیا فرشتوں عبد القادر اگر کہتا ہے کہ اس کے مریدوں کے ساتھ خبر میں آسانی ہو تو لو تمہارا رب بھی تمہیں اجازت. دیکھیے یہ کہتا ہے کہ خبر میں جب فرشتے نازل ہوئے ہیں تو عبد القادر جیلانی سے جب سوال کرتے ہیں تو عبد القادر جیلانی واپس پلٹا کے ان کو سوال کرتے ہیں کہ تم کو تمیز نہیں ہے, پہلے سلام کرنا چاہیے, اس کے بعد پھر لمبی گفتگو ہوتی ہے, جو بھی اللہ سے جا کر بات کر کے آؤ کہ میرے جتنے بھی مرید آئیں گے ان کو بخشنے کا وعدہ کرتے ہیں تو میں جواب دیتا ہوں. یہ جو قصہ آپ دیکھ رہے ہو یہ بدتمیزی ہے اور بے حرمتی ہے اللہ رب العالمین کے ساتھ, سمجھے, واہیات گفتگو ہے. عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ایک سچے ولی گزرے ہیں. جی ہاں, کوئی اللہ کا ولی کبھی نعوذ باللہ من ذالک ایسے تعلیمات نہیں دے سکتا, نہیں پہنچا سکتا, کیونکہ ولی نہیں ہو سکتا وہ. اگر وہ توحید پہ نہیں ہے تو ولی نہیں ہو سکتا. اب جب ولی ہے تو پہ ایسے تعلیمات نہیں دے سکتا ہے. تو یہ لوگ جو عوام کو استباط الانوار کچھ بک ہے, ہاں اقتباس الانوار کچھ بک ہے, یہ جب میں پی ایس میں اس کو بلائی تھی, جب پولیس والے فون کیے تھے تو یہی سیم قصہ میں پوچھی تھی کہ آپ بتائیے جو بلینڈر فیبریکیٹڈ سٹوریز اور بلینڈر مسٹیکس کر رہے ہو آپ, دین و اسلام کے ساتھ دھجیاں اڑا رہے ہو آپ, یہ قصہ کہاں تک ثابت ہے؟ کہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ آپ کے خواب میں آئے, یا پھر اللہ نعوذ باللہ خود آپ کے خواب میں آ کر بولا ہے, یا پھر فرشتے, تینوں میں سے کوئی ایک تو آنا چاہیے نا. اب یہ چیز ثابت نہیں ہوتی ہے تو پھر کیسے ثابت کریں گے؟ اسی لیے اس ٹائپ کے لوگوں کو جو ہم چھوڑ دے رہے ہیں اور ہم لائٹ لے رہے ہیں, صرف ہم یہ سمجھے ہیں کہ ویڈیو بناؤ اور اس کو روک دو. زبانی کام, فرسٹ ایمان جو ہے, فرسٹ لیول کا ایمان ہے, اس کو ہم بخوبی بہت کم لوگ اس کے اوپر مطلب اثر ہو رہا ہے ان کو, لیکن نہیں. جیسا میں فار ایگزامپل الحمدللہ سیدہ نصرت, میں بلیو کرتی ہوں اس چیز پر کہ اب جیسے جیسے حالات, کیونکہ ایک تو ہوتا ہے کہ انفرادی سطح پر آپ کسی کو اصلاح کے لیے چاہے آپ معاف کریں, ہاں معاف کرنا ہی بہتر ہوتا ہے. اس انفرادی اجتماعی جب صورت آ جاتی ہے, جب یہ اعلانیہ سب کے سامنے اعلانیہ گفتگو کر رہا ہے, پبلکلی یہ چلا کر اپنا گلا پھاڑتا ہے, یہ اللہ کرے اس کی آواز بند ہو جائے, ترسے یہ آواز کے لیے لیکن آواز نہ نکلے انشاءاللہ. تو جس طریقے سے یہ دین و اسلام کو بدنام کر رہا ہے, سبحان اللہ, جیسے اللہ تعالیٰ رب العالمین کی شان گھٹاتے ہیں تو پبلک کیا بولتی ہے؟ سبحان اللہ. نبی کریم رسول اللہ علیہ وسلم کی جتنے حدیثوں کو یہ پھر مذاق اڑاتا ہے تو پبلک بولتے ہیں کہ سبحان اللہ. ہاں کیا بولتی ہے پبلک؟ سبحان اللہ.
समझे आप, ये है, आप लोग ही चढ़ाए हैं, आप लोग इसको शय दिए हैं। जी हाँ, मैं यही बात करूँगी, क्योंकि पहले दर्जे का ईमान है कि हाथ से रोकें। ये गंद इतनी बढ़ गई है आज, नासूर जैसी। जी हाँ, जहर जो है पूरी बॉडी में जैसा फैल जाता है ना, ये दीनो इस्लाम में कीड़े, जो गटर के कीड़े हैं, ये सबसे बड़ा डाकू है ये। इसको अगर आप लोग छोड़ेंगे तो खुदा न खास्ता और नुकसान होगा। तो मेरी गुजारिश है कि आप तमाम से गुजारिश है कि आवाज़ उठाए, कम से कम मेरा साथ दे, और इंशाल्लाह इसको रोकें हम, कि इसके बयानात बंद करें, बस बंद करवाए, हम रोके इंशाल्लाह। मेरी आपसे गुजारिश है कि आप तमाम भी आगे आए और रोके। ये दीन का गद्दार, अल्लाह का दुश्मन, नबी करीम रसूल वसल्लम का दुश्मन, समझे आप। तो अल्लाह वास्ते आप, मेरी गुजारिश है, बार बार गुजारिश है, डरे मत, हक़ पे है तो डरे मत, अल्लाह आपकी मदद करेगा। सैयदा नुसरत के साथ जुड़ें आप, ठीक है। फिर नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह ज़रूर आपसे बात होगी। तब तक के लिए सेफ़ रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह हाफ़िज़।